कायम कर सकता था, इन तमाम इख्तियारात को डिवॉल्व करके अथॉरिटी, काउंसिल ऑफ कंप्लेन, वहाँ भी अपील और फिर हाई कोर्ट के लेवल पर उसको ले गई। उसके बाद जो इसकी सबसे अहम जो अमेंडमेंट थी कि जुरिस्डिक्शन ऑफ कोर्ट्स को डिफ़ाइन किया गया कि जहाँ की केस होगा उधर ही पिटिशन होगी, और जब पिटिशन एक कोर्ट में होगी तो स्टे अगर मिलेगा तो उसी कोर्ट से मिलेगा। क्योंकि हमने देखा माजी में कि जब कोर्ट लाहौर की कोर्ट में केस होता था तो कराची कोर्ट से स्टे मिल जाता था या पेशावर की कोर्ट से स्टे मिल जाता था। उन चीज़ों को इकट्ठा करने के लिए ये एक बार लगाई गई। जो इसमें तारीखी अमेंडमेंट थी वो मेरे भाई वर्किंग जर्नलिस्ट जो यहाँ गर्मी हो, तपिश हो, सर्दी हो, बारिश हो, ये मीडिया वर्कर्स चैनल्स के लिए जो काम करते हैं दिन रात, सुबह दोपहर शाम आवाम को ख़बर पहुंचाने के लिए, मैंने इनको साथ सड़कों के ऊपर, आज जो बड़े फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात की, मैंने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, जमहूरियत, वोट की इज्जत और इन लोगों के साथ शाना बशाना खड़े होके, चाहे वो नैब कोर्ट हो, चाहे वो हडियाला हो, चाहे वो कोर्ट लखपत हो, चाहे वो सेशन कोर्ट हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, और ये कहना कि मैं काला कानून ला रही हूँ, ये इतनी बदकिस्मती की बात है कि पेटी गुफ्तगू के लिए इस किस्म को इस बिल को जिसमें तारीखी अमेंडमेंट इन वर्कर्स के लिए, इन मेरे भाइयों के लिए कि अगर कोई अदारा, और ये अदारों की तरफ से साइन करदा कानून के दायरे में उनको मैं लेकर आई और उनका भी शुक्रिया अदा करती हूँ क्योंकि उन्होंने इसके को साइन ऑफ किया कि जो अदारा इनको 2 माह विद इन 2 मंथ्स इनके सारे ड्यूज क्लियर नहीं करेगा, उनको हुकूमत पाकिस्तान एड या बिजनेस नहीं देगी। दूसरी अमेंडमेंट के जो अदारा थर्ड पार्टी एम्प्लॉयमेंट करता है वहां भी इंश्योर करेगा कि मिनिमम वेज वो इनको दी जाएगी, और अगर इनका किसी किस्म का डिस्प्यूट होता है तो पहले इनके पास कोई प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं था, न्यूज़पेपर एम्प्लॉयज़ के लिए प्लेटफॉर्म ITNE मौजूद था और कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं था जहां इनकी अपील सुनी जा सके, जहां ये मालिकों के सामने बैठकर अपने केस को प्लीड कर सकें। काउंसिल ऑफ कंप्लेन में इनको भी नुमाइंदगी दे दी और मालकान को भी नुमाइंदगी दे दी, और अगर वायलेशन वो करेंगे तो उसको सिवियर वायलेशन के ज़मरे में डालकर 1 करोड़ रुपया जुर्माना जो पेमरा को आएगा तो इन लोगों को बराह रास्त तनख्वाहें मिलेंगी और इनको ड्यूज मिलेंगे। इसको कहा गया ये लेबर लॉज के खिलाफ है, ये काला कानून वर्कर्स के हकूक के खिलाफ है। आज तक कोई ना इनके पास प्लेटफॉर्म, थर्ड पार्टी एम्प्लॉयमेंट्स करके इनको मिनिमम वेज तक ना दी जाएं, इनके ड्यूज 2 साल हमने ITNE न्यूज़पेपर एम्प्लॉयज़ के अंदर, मेरे पे बहुत प्रेशर था, वहाँ हमने एक काबिल चेयरमैन लगाया और उन्होंने 9 माह के अंदर 14 करोड़ रुपए की बराह रास्त रिकवरी करके, और जहाँ रिकवरी रुक गई मैंने PID के चेक्स जो थे ITNE में दिए और वहाँ से एम्प्लॉयज़ को चेक मिले। प्राइम मिनिस्टर ने हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड का इजरा किया, उस कार्ड का बाज़ाब्ता शुरुआत कल हो चुकी है कि इनको हेल्थ मिले। जो सहाफ़ी, जो वर्किंग जर्नलिस्ट अपनी लाइन ऑफ ड्यूटी में अपनी जान गंवा बैठता है, उनके लवाकिन के लिए 40 लाख रुपए का प्राइम मिनिस्टर ने कल फंड का ऐलान किया। मुझे बताते हैं लेबर लॉ क्या होता है, मुझे बताते हैं वर्किंग जर्नलिस्ट की तकलीफ़ क्या होती हैं। मैंने इन तकलीफ़ को इनके साथ सहा है और मैंने इनकी तर्जुमानी उस बिल में इसलिए की थी क्योंकि पेमरा का कोई कानून जिसमें एम्प्लॉयज़ के राइट्स की बात नहीं होती वो कानून नामुकम्मल होता है। लेकिन इन लोगों ने, जब मैं उस दिन स्टैंडिंग कमेटी में गई, पहले दिन में गई, मैंने पहली अमेंडमेंट प्राइम मिनिस्टर ने अप्रूवल दिया कि चेयरमैन पेमरा की सिलेक्शन पार्लियामेंट करेगी। ये प्राइम मिनिस्टर ने इस बात पे अप्रूवल दे दिया। दूसरी अमेंडमेंट कि इनकी सैलरीज की जगह ड्यूज लिखे जाएं। मैंने इन लोगों की प्रेजेंस में जब स्टैंडिंग कमेटी शुरू हुई मैंने वहाँ बात की और मैंने कहा कि ये दोनों अमेंडमेंट्स अब इस बिल का हिस्सा हैं, ये गवर्नमेंट बिल का ये दोनों अमेंडमेंट्स पार्ट हैं। फिर मैंने कहा मुझे अमेंडमेंट्स दे दें, अगर इसमें अभी मज़ीद बेहतरी लाई जा सकती है तो अमेंडमेंट दे दें। अमेंडमेंट से कानून को क्या ये कानून आज बनेगा तो ये ताहयात कोई पत्थर पे लकीर है? ये फिर अमेंड हो सकता है, ये एक एवोल्यूशन डॉक्यूमेंट है। 2002 में जो मसाइल थे वो 2023 में फ़र्क हो चुके हैं। तो मैंने उनको कहा कि अमेंडमेंट्स दे दें। फिर उस दिन
میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جس وقت کراچی پریس کلب میں بغیر پڑھے بل، بغیر سمجھے بل لوگوں کی ذہن سازی کی جا رہی تھی کہ یہ کالا قانون آ رہا ہے، کسی کے اشارے پر آ رہا ہے اور اس قانون کے ذریعے کیئر ٹیکر میں ہمارے صحافیوں کے گلے دبائے جائیں گے، کیا چیئرمین پیمرا سے اختیارات لے کر قانون کالا ہو جاتا ہے؟ ابھی تو اختیار ایک شخص کے پاس ہے. تو یہ تمام بحث لیکن میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں ان میرے بھائیوں کو، اور یہ اس بات کی تاریخی مثال بنے گی کہ اگر کوئی ان کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنا چاہے گا تو یہ یکجا ہو کر، یہ ایک ہو کر اپنے حقوق کے بارے میں لڑنا جانتے ہیں. اور مجھے افسوس ہوا کہ جب تنقید ہو رہی تھی، میں ان لوگوں کو بھی قابل عزت لوگ سمجھتی ہوں، لیکن ایک چیز کو بیٹھے بٹھائے کنٹروورشل کر دو. اور ان لوگوں نے 3 دن جس طرح اپنے حقوق، میری بات چھوڑ دیں، میں نے یہ بل وڈرا کر لیا تھا، میرا اس بل سے کوئی تعلق نہیں تھا جب میں اسٹینڈنگ کمیٹی سے نکلی تھی، لیکن انہوں نے اس بل کی افادیت کو سمجھتے ہوئے، کون سا صحافی چاہتا ہے کہ ڈس انفارمیشن کریٹڈ، فیبریکیٹڈ، جھوٹ گھڑے جائیں لوگوں کے بارے میں؟ یہ لوگ تو نہیں چاہتے. کون سا صحافی اپنے قلم کے ذریعے کسی پہ تہمت لگائے، فیبریکیٹ کرے، اس کو کریٹ کرے اور اس کو لوگوں تک پہنچائے؟ یہ تو نہیں چاہتے. یہ تو ایک ایک خبر کے لیے 10 دفعہ مجھے کال کرتے ہیں، میڈم یہ بات سچی ہے یا غلط ہے، اور جب میں تصدیق کرتی ہوں تو یہ خبر دیتے ہیں، اور جب تک میں تصدیق نہیں کرتی وہ خبر سورس کی خبر رکھتے ہیں. اور جس وقت میں اس میں اپنا موقف دے دوں یا کوئی پارٹی موقف دے دے یا کوئی پارٹی اس کے اندر چیز دے دے، یہ اپنی خبر کو تبدیل کرتے ہیں. اس مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن تو ادارے ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. تو یہ لوگ ڈس انفارمیشن پھیلائیں گے اور یہ اس کے لیے لڑیں گے. بات یہ ہے مختصر کہ یہ سینٹ کی کمیٹی تک گورنمنٹ کا بل تھا، لیکن ان 3 دن کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا، جس طرح یہ لوگ انہوں نے یہ اپنی آواز اکٹھی کیا اور بلا تفریق انہوں نے اپنی بات کی ہے، اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہیں، جو حقوق اس پیمرا امینڈمنٹ بل 2023 کا حصہ ہے. میں ایک تو ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، اور جو لوگ ابھی یہاں موجود نہیں ہیں، پی ایف یو جے ہو، امینڈ ہو، ایپنک ہو، پی ایف یو جے ساری ہوں. نواز رضا صاحب نے بھی جب یہ پھر قانون پڑھا اور انہوں نے مجھے کہا کہ یہ قانون بہت بہتر ہے، میں نے اس قانون کو پڑھا نہیں ہوا تھا، اور یہ مشاورت کا جو سارا عمل ہے یہ اس میں سب لوگ موجود تھے. میں ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. جس پی ایف یو جے کا جس شخص کے ساتھ تعلق ہو وہ میرے لیے ارریلیونٹ ہے. یہ ورکنگ جرنلسٹ کا بل تھا، اور میں افضل بٹ صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہ ان صحافیوں کی آواز بنے، ان کو اکٹھا کیا. بزاد صاحب سب سے زیادہ پی آر اے کا، پارلیمنٹری رپورٹرز ایسوسی ایشن جن کے ساتھ میں نے اپوزیشن کا دور 2013 سے جب میں حکومت میں پہلی دفعہ آئی اور پھر میں 16 میں وزیر بنی، میرا ان کا بہت پرانا ساتھ ہے. آپ آرگیو کر سکتے ہیں، آپ لڑ سکتے ہیں، آپ تنقید کر سکتے ہیں. میں نے ہمیشہ تنقید کو خندہ پیشانی سے برداشت کیا. اور میں صدیق ساجد صاحب کو، یہاں جتنے لوگ ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ان کو میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور سینٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹی میں یہ بل ضرور گورنمنٹ نے پیش کیا تھا، لیکن آج میں جب سینٹ کے ہاؤس میں جاؤں گی جو یہ اختیار رکھتا ہے کہ وہاں سے اس کو لائیو کرنا ہے، تو میں یہ بل ورکرز کے بہاف پہ آج سینٹ میں پیش کروں گی. اور میں یہ بل سینٹ میں، ہاؤس میں چیئرمین سینٹ کو یہ استدعا کروں گی کہ جو میں نے بل، کیونکہ وہاں بل جب میں نے وڈرا کیا تو وہ فریز ہو جاتا ہے، اس کے بعد وہ سینٹ میں ہاؤس کا سینس لے کے چیئرمین سینٹ اس کو دوبارہ سے موو کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں. اور انشاءاللہ وہ بل میں ورکرز کے بہاف پہ، یہ جتنی یہاں لوگ کھڑے ہیں، تنظیمیں کھڑی ہیں جو یہاں موجود نہیں بھی ہیں، ورکنگ جرنلسٹ، ان کے بہاف پہ میں آج یہ بل سینٹ میں دوبارہ سے موو کرنے کی اجازت چیئرمین سینٹ سے لوں گی. آپ سب کا یہ قانون سازی کا عمل اسی طرح جاری رہنا چاہیے. ہو سکتا ہے اس میں کوئی گیپ رہ گیا ہو، کوئی لکونہ رہ گیا ہو، یا جس نیت سے، جس اسپرٹ سے اس کو بنایا اس میں تبدیلی کی ضرورت ہو، تو انشاءاللہ اگلی دفعہ آ کر اس کو بھی ریویو کریں گے. اگر مزید اس میں بہتری ہو سکتی ہے اس کو بھی بہتر کریں گے، اور سب جو اس میں بہتری آ سکتی ہے اس عمل کو جاری رکھیں گے. ہر سال پیمرا کا قانون ریویو ہونا چاہیے، ہر سال اس میں ترمیم ہونی چاہیے، کیونکہ ہر دن بدلتا دن جو ہے وہ میڈیا کے تناظر میں فرق دن ہوتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو، یہ میڈیا کارنر 4.5 سال بند تھا، جہاں آج ہم کھڑے ہیں نا، یہ پارلیمنٹ کا میڈیا کارنر تھا.
फाशिस्ट लोगों ने इसको बंद किया हुआ था। आज हम खड़े होकर, आप लोग खड़े होकर यहाँ अपनी बात कर सकते हैं। जब हम पहले, आपको याद होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे हम पार्लियामेंट के बाहर, दरवाजे के गेट के बाहर, ये सब मेरे साथ खड़े होते थे। हम ऑपोजिशन में जिस वक्त थे, हम जेलों में जिस वक्त थे, सजाए मौत की चक्कियों में जिस वक्त थे। तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ और मैं आपको जाते जाते ये ज़रूर कहना चाहती हूँ, इसी तरह अपने हकूक़ के लिए जिस मर्जी तंजीम से आपका ताल्लुक हो, आप जब तक एक रहेंगे कोई शख्स आपके हकूक़ को सल्ब नहीं कर सकेगा। आप अपनी यकजहती इसी तरह जारी रखें। मैं अपनी हम्बल कैपेसिटी में, मेरी जमात मेरी हम्बल कैपेसिटी में, जब वज़ीर आज़म को ये बात पता चली, जब उन्होंने कल देखा, उनको पता चला, उन्होंने मुझे ये कहा कि मरियम आप इस पे नज़रसानी करो, वर्कर्स तकलीफ़ में हैं, वो अपना इजहार राय कर रहे हैं, वो इसको देखें। और ये जब चेयरमैन पेमरा की सिलेक्शन की बात हुई, उन्होंने एक सेकंड नहीं लगाया, उन्होंने कहा ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसको ऐड करें इस चीज़ के अंदर। तो मैं आखिर में आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। ये सेनेट के अमल से गुजर के जॉइंट सेशन में इंशाल्लाह पेश होगा और आज ही इंशाल्लाह इसकी हम मंजूरी नेशनल असेंबली में कराते। मैम इसमें रिक्वेस्ट ये है कि जैसे कौमी असेंबली से ये पास हुआ है उसी सूरत में इसको मंजूर करवाएं ताकि इसमें मजीद डिले ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मैडम मरियम औरंगज़ेब साहबा का शुक्रिया अदा करता हूँ, सबके बिहाफ के ऊपर, वर्किंग जर्नलिस्ट के बिहाफ के ऊपर। और हम ये कभी सोच भी नहीं सकते थे कि मरियम औरंगज़ेब साहबा वर्कर दुश्मन कोई बिल लेकर आएंगी, और हम इसी वजह से जिन 4 लोगों के दबाव के ऊपर या उनका जो एक तरह का मौक़िफ़ था उसके ऊपर जो है वो सूरत हाल पैदा हुई, तो फिर सब ने इकट्ठे होकर एक जद्दोजहद की और यहाँ पर सब इकट्ठे हैं। अच्छी बात है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी और मैडम ने खुद भी, हम देखें एक तरफ मैडम हमारे लिए वर्किंग जर्नलिस्ट के लिए ये हेल्थ कार्ड और दीगर सहूलियात उसका ऐलान कर रही हैं, तो दूसरी तरफ अगर हमारी सैलरीज़ को, वर्किंग क्लास की, मीडिया वर्कर्स की सैलरी को इश्ताहारात के साथ लिंक किया जा रहा है, एक अच्छा इकदाम हो रहा है। डिस इन्फॉर्मेशन कोई वर्किंग जर्नलिस्ट नहीं फैलाता, मिस इन्फॉर्मेशन कोई वर्किंग जर्नलिस्ट नहीं फैलाता। सुबह से लेकर शाम तक हम अपनी ड्यूटी करते हैं, जो कुछ होता है वो आवाम के सामने बयान कर देते हैं। बहरहाल मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और जहाँ पे बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे सब इकट्ठे हैं, PFUJ, RAUJ, नेशनल प्रेस क्लब। और अच्छी बात ये थी इस मरतबा PBA, CPNE, APNS उन्होंने भी इस बिल की सपोर्ट की। और अगर हमारे ब्यूरो चीफ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब